अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व्यूअर्स। उम्मीद है आप तमाम लोग ठीक होंगे और इंजॉय कर रहे होंगे मौसम को। तो आज मैं गवादर के मौसम के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ कि गवादर में पूरा साल मौसम तकरीबन कैसा रहता है। बाकी तो ज़ाहिर है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन मामलात को बेहतर जानते हैं। आने वाला मौसम कैसे होता है, पहले कैसे था, तो ये सब मेरे अल्लाह के इख्तियार में है। लेकिन मैं गवादर का जो एक मेरा थोड़ा बहुत तजर्बा है तो मैं उस हवाले से आपसे शेयर करना चाहूँगा। कुछ लोग अगर गवादर का विज़िट करना चाहते हैं तो उनको ये मालूमात होनी चाहिए और उस हिसाब से फिर वो अपनी तैयारी करके गवादर तशरीफ़ लाएँ। और उसमें जो सबसे ज़्यादा जो सवाल होता है दोस्तों की तरफ से वो ये होता है कि कौन सा मौसम, कौन सा जो सीज़न है वो गवादर के लिए बेहतर होगा कि गवादर में विज़िट किया जाए, सर्दियों में आया जाए या गर्मियों में आया जाए, कौन से दिन होने चाहिए। तो इस बारे में मैं आपको इंशाअल्लाह ताला तफसील से बताने की कोशिश करूँगा। तो मैं आपको सबसे पहले ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जो नए आने वाले दोस्त हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब फरमाएँ, लाइक फरमाएँ, शेयर फरमाएँ और बेल आइकॉन को प्रेस फरमा लें ताकि आपको जो नई आने वाली वीडियोस हैं गवादर के बारे में मालूमात हैं वो तवातुर से मिलती रहें और आपकी मालूमात में हम इजाफ़ा कर सकें। तो मैं सर्दियों से जो है ना वो चाह रहा हूँ कि शुरू करूँ, क्योंकि अभी सर्दियाँ हैं, तो इसलिए जो दोस्त हैं वो अगर विज़िट करना चाहें तो उनको सर्दियों से जो है ना वो मालूमात में शुरू करना चाहूँगा। तो गवादर में सर्दी की शिद्दत नहीं होती आम तौर पर। गवादर में मौसम तकरीबन सर्दियों में नॉर्मल रहता है। ऐसे गवादर में मौसम होता है जैसे बाकी पंजाब, सिंध या KPK में KPK के कुछ इलाके वो सर्द इलाके भी हैं, कुछ इलाके जैसे पेशावर वगैरह है तो वहाँ पर जैसे मार्च में मौसम होता है, स्प्रिंग सीज़न का जो एटमॉस्फेयर होती है बेसिकली वो गवादर में शदीद सर्दियों में मिलती है हमें। शदीद सर्दी से मुराद गवादर में 15 दिसंबर से लेकर 15 फरवरी तक तकरीबन जो है ना ये मौसम सर्दियों का होता है। तो वहाँ इतना सर्दी की शिद्दत नहीं होती, यानी 3 से 4 राउंड अबाउट जो सेल्सियस है उसका डिफरेंस होता है। अगर दिन के टाइम 20-22 जब तक 23 तक अगर डिग्री दर्जा हरारत चला जाता है तो रात को फिर 17, 18, 19 तक जो है ना वो गिरता है। यानी कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस रात का नहीं होता और आपको रात के पिछले टाइम या रात में आम तौर पर जो ना आपको किसी मोटी चादर की पहनने की ज़रूरत महसूस होती है या फिर पतला जो कंबल है आम तौर पर वो इस्तेमाल गवादर में किया जाता है। और इसके अलावा अगर आप आएँ गर्मियों में तो गर्मियाँ गवादर में कोई इतना ज़्यादा शदीद नहीं होती। हबस होती है, जब हवा रुक जाए तो हबस महसूस होती है समंदर की जो भारी हवाएं हैं उनकी वजह से थोड़ी सी हबस महसूस होती है। लेकिन अगर आप छाँव में बैठ जाते हैं, जब पंखा इस्तेमाल करते हैं तो आपको गवादर में शदीद गर्मी महसूस नहीं होती। उसकी बुनियादी वजह यह है कि गवादर में जो लू है वो नहीं चलती। समंदर की जो नम हवाएं हैं उनकी वजह से गवादर में जो है ना वो लू ना होने के बराबर होती है और मौसम गर्मियों में भी नॉर्मल रहता है लेकिन हबस महसूस होती है। और गर्मियों में भी कोई मौसम की हिद्दत इतना ज़्यादा नहीं होती, लेकिन ये है कि दर्जा हरारत में वही 3, 4, 5 का डिग्री का जो है ना वो फ़र्क रहता है सेल्सियस का। अब मसलन दिन के टाइम अगर गवादर में कोई 32 से 35 डिग्री तक अगर चला जाता है तो रात को फिर वो 28, 27, 26 और 29 तक जो है ना वो गिरता है। तो मौसम रात को निस्बतन गवादर में गर्मियों में नॉर्मल होता है, अच्छा मौसम होता है। बाहर की फ़िज़ा बहुत साफ़ होती है,
پورا سال تقریباً گوادر میں فضا صاف رہتی ہے. گوادر میں الحمدللہ آلودگی نہ ہونے کے برابر ہے اور بہت صحت افزا گوادر کی ایٹماسفیئر ہے. خاص طور پر صبح کی جو سیر ہے گوادر میں وہ بہت زبردست آپ کو ایک چیز محسوس ہوگی جب آپ گوادر تشریف لائیں گے، کیونکہ ساحل سمندر پہ سیر کرنے کا اپنا ہی مزہ ہے. اور جب آپ میرین ڈرائیو پہ چل رہے ہوں اور گوادر کے ساحل کے ساتھ ساتھ آپ کی صبح کی سیر ہو رہی ہے. اور جیسے پورے ملک میں ماشاءاللہ 4 موسم پاکستان میں انجوائے ہوتے ہیں، تو گوادر میں بھی اسی طرح 4 موسم ہی انجوائے ہوتے ہیں. یہاں موسم کی شدت تو نہیں ہوتی، لیکن ظاہر ہے جب گرمیاں اور سردیاں آتی جاتی ہیں تو اس درمیان کے جو موسم ہوتے ہیں وہ بھی گوادر میں انجوائے ہوتے ہیں. گوادر میں پہلے درخت کم تھے، لیکن الحمدللہ سی پیک کے آنے کے بعد وہاں پر پانی کی کچھ بہتری ہوئی ہے، فراہمی کی، تو اس سے جو ہے نا گوادر میں الحمدللہ ابھی آپ کو گرینری نظر آتی ہے. اور گرینری کی وجہ سے گوادر میں موسم پہلے سے کافی بہتر محسوس ہوتا ہے. اور اب آتے ہیں اصل موضوع پہ کہ گوادر میں جو وزٹ کرنے کا اچھا موسم ہے وہ کون سا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ گوادر میں وزٹ کرنے کا، ویسے تو پورے سال گوادر اوپن ہوتا ہے، وزٹ کیا جا سکتا ہے کسی بھی وقت، لیکن گوادر میں بہترین جو موسم ہوتا ہے وزٹ کرنے کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں وہ سردیوں کا ہوتا ہے. کیونکہ سردیوں میں موسم جو ہے نا یہاں سپرنگ سیزن کی طرح رہتا ہے، جیسے باقی زیادہ تر ہمارے ملک پاکستان میں سپرنگ سیزن چلتا ہے، تو اسی طرح گوادر میں جو شدید سردیاں ہیں وہ اسی طرح کا موسم ہوتا ہے. تو ان دنوں میں اگر وزٹ کیا جائے تو وہ بہت بہتر رہتا ہے. تو گوادر میں آپ تشریف لائیں تو آپ کو کوئی ایکسٹرا آرڈنری کوئی موٹے کپڑے پہن کے آنے کی ضرورت نہیں ہے. نارمل کپڑے جو ہے نا 4 سیزن ڈریس جہاں چلتا ہے، چاہے گرمیاں ہوں چاہے سردیاں ہوں، 4 سیزن ڈریس یہاں چل جاتا ہے. اس کے علاوہ جو گوادر کا الحمدللہ موسم کے حوالے سے آپ یہ دیکھیں کہ گوادر کی جو رطوبت ہے موسم کی وہ تقریباً نارمل رہتی ہے. کوئی نہ بہت زیادہ یہاں رطوبت ہوتی ہے نہ ہی کم ہوتی ہے. بالکل صحت مند ایٹماسفیئر ہے گوادر کی ماشاءاللہ. بارشوں کے حوالے سے میں عرض کرنا چاہوں گا کہ گوادر عام طور پر کم بارشوں والا علاقہ ہے. نسبتاً یہاں بارشیں کم ہوتی ہیں، تو بعض اوقات شدید بارشیں بھی ہو جاتی ہیں جیسے کہ پچھلے دنوں ہوئی ہیں. اس طرح پہلے بھی اس طرح ہوتی رہی ہیں، لیکن نسبتاً گوادر جو ہے نا کم بارشوں والا اور نسبتاً خشک موسم رہنے والا جو ہے نا یہ ایریا ہے. تو یہ معلومات تھی موسم کے حوالے سے. تو میں چاہ رہا تھا کہ میں اپنے ویورز کو ایسی معلومات مہیا کروں کہ ان کے گوادر کے بارے میں جو خیالات ہیں تو وہ خیالات کی جو تعمیر ہے وہ الحمدللہ میں کوشش کروں گا کہ گوادر کے حوالے سے مثبت ہو. اور آنے والے وقتوں میں انشاءاللہ گوادر کے بارے میں معلوماتی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں گی. آخر میں پھر عرض کروں گا کہ آپ سبسکرائب فرمائیں اور چینل کو لائک فرمائیں، شیئر فرمائیں اور بیل آئیکن لازم پریس فرما لیں تاکہ آنے والے وقت میں آپ کو گوادر کی معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں. اس وقت السلام علیکم ورحمۃ اللہ.